बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं फारूक जौहरी और आप देख रहे हैं जौहरी स्पीक्स। मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। दुनिया भर में क्या हो रहा है, इन खबरों के साथ मैं आपकी खिदमत में एक मर्तबा फिर हाजिर हुआ हूं। इसराइली फौजियों के दरमियान अच्छा खासा पैनिक पाया जा रहा है। क्लैश रिपोर्ट एक शाया हुई है। उस क्लैश रिपोर्ट में क्या दावा किया गया है, आज के व्लॉग में पहले तो हम उस हवाले से बात करेंगे, इस रिपोर्ट के हवाले से बात करेंगे कि इसराइली फौज के दरमियान आखिर इतना पैनिक क्यों पाया जा रहा है। नेतन्याहू ने अपने आर्मी चीफ को क्या शटअप कॉल दी है और वो शटअप कॉल क्यों दी गई है, और इसराइली जो अहम तरीन ओहदेदार हैं उन्होंने नेतन्याहू को क्या वार्निंग दी है, और गजा के अंदर इसराइली फौजियों के भारी जानी नुकसान के बाद अब इसराइली फौज के अंदर क्या मामला चल रहे हैं। आज के व्लॉग में पहले तो मैं आपको बहुत अहम तरीन एक ये स्टोरी दूंगा, और इसके साथ साथ मैं आपसे ये भी बात करूंगा कि रूस और यूक्रेन जंग के बाद ऐसा महसूस हो रहा है कि इस जंग का दायरा कार अब यूरोप तक बढ़ने जा रहा है। वो किस तरह से, यूरोप का अहम तरीन मुल्क है फ्रांस, उसने अहम तरीन जो है वो हुक्मनामा जारी किया है। क्या हुक्मनामा जारी किया गया है, क्या कहा गया है, आज के व्लॉग में मैं आपको इस हवाले से भी अहम तरीन खबर दूंगा। और इसराइल के ऊपर बड़ी पाबंदियां लग गई हैं, वो पाबंदियां क्या है इसको भी डिस्कस करने जा रहा हूं आज के व्लॉग में। लेकिन तमाम खबरों की डिटेल में जाने से पहले जौहरी स्पीक्स को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन भी प्रेस करना ना भूलिएगा, और कमेंट बॉक्स में अपनी राय में जरूर आगाह कीजिएगा कि आपने हमारे व्लॉग को कैसा पाया है। अब बढ़ते हैं, पहले अहम तरीन स्टोरी है गजा से मैं शुरू करूंगा। गजा की सूरत हाल इस वक्त सबके सामने है। इसराइली फौजी वहां पर जमीनी कब्जे के लिए ऑपरेशन का आगाज कर चुके हैं, लेकिन ऑपरेशन के आगाज में ही इसराइली फौजियों को भारी जानी नुकसान का सामना करना पड़ा है। इस तमाम सूरत हाल में इसराइली फौज के अंदर अच्छा खासा पैनिक पाया जा रहा है, अच्छी खासी फ्रस्ट्रेशन है जो कि इसराइली फौजियों के अंदर पाई जा रही है। और इसी फ्रस्ट्रेशन को देखते हुए क्लैश रिपोर्ट एक शाया की गई है, जारी की गई है, जिसके मुताबिक उन्होंने एक इसराइली कमांडर है उनको कोट किया है, वो कमांडर मास्टर सार्जेंट है, उनको कोट किया है। उन्होंने कहा है कि 400 दिन की जंग के बाद भी इसराइल अपने अहदाफ को हासिल नहीं कर पाया, और ऐसा महसूस हो रहा है कि नेतन्याहू अपने सियासी बका को सियासी तौर पर अपने आप को बचाने के लिए इस जंग को तूल दे रहा है। यानी कि अब इसराइली फौजियों के अंदर से भी नेतन्याहू के खिलाफ जो है वो आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। इसके साथ साथ इसी मास्टर सार्जेंट ने व्हाट्सएप के जरिए जो है वो भर्तियां करने के लिए रिक्वेस्ट करनी शुरू कर दिया, और कहा है कि कोई भी अगर डॉक्टर हो या फिर स्नाइपर हो तो उसकी इसराइली फौज में बहुत सख्त जरूरत है। यानी कि इसराइली फौज को इस वक्त अफरादी कमी का भी सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि अब तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली फौज के अंदर अच्छा खासा पैनिक है। गजा के अंदर अच्छा खासा जानी नुकसान हो रहा है। गजा में इसराइली फौज जितना अंदर घुसने की कोशिश करती है, फलस्तीनी मुजामतकार उतनी ही शिद्दत के साथ मुजामत कर रहे हैं। और गुज़िश्ता व्लॉग में हमने आपको बताया भी था कि दर्जन से ज्यादा इसराइली फौजी हलाक हुए। बहुत से इसराइली फौजियों को यरगमाल बनाकर ये मुजामतकार अपने साथ ले गए और पूरी ब्रिगेड को निशाना बनाया, और इसराइली डिफेंस जो फोर्सेस थी उनके मुताबिक से मुजामतकार 15 की तादाद में थे, और यह कामयाब ऑपरेशन किया गया। इसके बाद अब इसराइली फौज खुद जो है वो जमीनी ऑपरेशन के लिए हेजिटेट कर रही है, हिचकिचाहट का शिकार हो रही है, और जमीनी तौर पर वहां अंदर घुसते हुए उनको जो है वो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में नेतन्याहू जो कि एक घटिया तरीन आदमी है और उसका घटियापन किसी से ढका छुपा नहीं है, उसने अपने आर्मी चीफ को शटअप कॉल दी है। यानी कि छोटे घटिया ने बड़े घटिया इंसान को शटअप कॉल दी है। नेतन्याहू ने कहा है कि आप किसी तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ना करें, और इसराइली फौजियों को जो नुकसान हो रहा है इस नुकसान के बारे में आवाम को आगाह ना करें, इससे फौजियों का मोराल डाउन हो रहा है। यानी कि नेतन्याहू भी कहीं ना कहीं इस हवाले से मान रहे हैं कि इसराइल का बड़ा नुकसान हो रहा है, और इसराइल इस जंग में अब तक अपने अहदाफ को हासिल नहीं कर सका।
فلسطینیوں نے اپنے خون سے تاریخ رقم کر دی ہے، اور اس تاریخ رقم کرنے کو تاریخ بھی جو ہے وہ سنہرے حروف میں یاد رکھے گی، اور جس طرح سے فلسطینیوں نے داد شجاعت دی ہے، اسرائیل بھی اب اچھا خاصا خائف نظر آ رہا ہے۔ اسرائیل کی جو انٹیلیجنس ہے انہوں نے بھی نیتن یاہو کو ایک رپورٹ پیش کی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کو اگر اسرائیل فلسطین کے اوپر یا غزہ کے اوپر مکمل قبضہ بھی کر لیتی ہے، تب بھی حماس کو مکمل طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا، اور مکمل قبضے کی صورت میں غزہ جو ہے وہ اسرائیلی فوجیوں کے لیے ویتنام ثابت ہوگا، اور اسرائیلی فوجیوں کے لیے قبرستان ثابت ہوگا، اور نیتن یاہو کو اس حوالے سے باز رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن نیتن یاہو جو کہ ایک پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا گھٹیا انسان ہے، مسلمانوں کا خون بہا کر وہ اپنے دجال جو بڑا دجال ہے اس کی راہ ہموار کر رہا ہے، اس کے حوالے سے گریٹر اسرائیل کے حوالے سے کوششیں کر رہا ہے تاکہ دجال کے آنے کی جو پیشن گوئیاں ہیں وہ پوری ہو سکیں، لیکن اب تک نیتن یاہو کو اپنے اہداف میں حاصل کرنے میں کامیابی نہیں ہوئی۔ اب بیلجیم نے بھی آزاد فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیا ہے، اور اسرائیل کے اوپر درجن سے زائد جو ہے وہ پابندیاں بھی لگا دی ہیں۔ یہ کہ دنیا بھر میں اب اسرائیل کے مظالم کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ کہا ہے کہ اسرائیل جنگ تو جیت رہا ہے لیکن پبلک ریلیشنز کی جنگ ہار رہا ہے۔ پبلک ریلیشن سے مراد اس کا یہی ہے کہ دنیا بھر کے ممالک کے ساتھ جو اسرائیل کے تعلقات تھے، وہ تعلقات اب دنیا بھر کے ممالک نے غزہ کے حوالے سے مشروط کر دیا ہے، غزہ میں امن کے حوالے سے مشروط کر دیا ہے، اور اسرائیل کو کسی بھی طور پر باز رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب میری اگلی اہم ترین سٹوری ہے، بڑی حیرت انگیز سٹوری ہے کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یوکرائن اور روس جنگ کا دائرہ کار اب یورپ تک جو ہے وہ پھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہ کس طرح؟ فرانسیسی حکومت نے ملک بھر کے ہاسپٹلز کو یہ ہدایت جاری کی ہے کہ مئی 2026 تک کم سے کم 50,000 زخمی فوجیوں کی علاج کیا گنجائش رکھا جائے، اور اس حوالے سے انتظامات کو مکمل کر لیا جائے۔ اب یہاں پر ایک بہت اہم ترین سوال اٹھتا ہے، کیا فرانس جو ہے یا یورپ جو ہے وہ یوکرائن اور روس کی جنگ میں شامل ہونے جا رہا ہے، یا پھر روس کو دباؤ میں لانے کے لیے اس قسم کا جو ہے وہ احکامات دیے گئے ہیں کہ فرانس روس کے خلاف لڑائی کے لیے تیار ہے، یا پھر فرانس اور روس کے درمیان ایک نئی جنگ جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے، اور ورلڈ وار 2 کے بعد دنیا عالمی جنگ 3 دیکھنے جا رہی ہے۔ اور اس حوالے سے اب تک بہت سے سوالات جو ہے وہ اٹھ رہے ہیں کہ فرانسیسی حکومت نے آخر ایسا حکم نامہ کیوں جاری کیا ہے؟ کیا اب رشیا کے ساتھ کچھ نیا ہونے جا رہا ہے، یا پھر جو یوکرائن اور رشیا جنگ ہے، جنگ بندی ہے، یہ معاملہ کھٹائی میں پڑنے جا رہا ہے؟ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں اس راز سے بھی پردہ اٹھ جائے گا، اور تمام جو معاملات ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے۔ ویورز، ہم نے آپ کو بتایا آج کے ویلوگ میں غزہ میں کیا ہو رہا ہے، اسرائیلی وزیر اعظم جو کہ گھٹیا انسان ہے نیتن یاہو، وہ کیا کر رہا ہے، اور نیتن یاہو کو کیا وارننگ دی گئی ہے، اور اسرائیلی فوجیوں کے اندر سے کیا جو ہے وہ معاملات ان کے اندر کیا چل رہے ہیں۔ کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔